अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे। भारत को जंगी मैदान में धूल चटाने वाले अजीम सिपाही सालार जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल के तौर पर कौम का फख्र बन गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में तारीख साज फैसला किया गया है। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर की भी खिदमत जारी रखने का फैसला। फील्ड मार्शल ने कहा, यह एजाज़ पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान खासकर शोहदा और गाजियों के नाम है। सफाक दुश्मन को करारा जवाब। जनरल आसिम मुनीर जिंदाबाद। असीम सिपाही सालार जनरल आसिम मुनीर कौम का फख्र बन गए। हुकूमत ने उन्हें फील्ड मार्शल के ओहदे से नवाज दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ। काबीना ने तारीख साज फैसला किया। जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर फाइज कर दिया गया। तजवीज़ वजीर आजम ने खुद पेश की और काबीना ने मुकम्मल इत्तेफाक के साथ मंजूरी दी। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर उनकी खिदमत जारी रखने का भी फैसला कर लिया गया। पुरमुसरत मौके पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बड़ा बयान सामने आ गया। एजाज को पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान खासकर शोहदा और गाजियों के नाम कर दिया। फील्ड मार्शल का कहना था कि अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। ये ओहदा कौम की अमानत है जिसे निभाने के लिए लाखों आसिम कुर्बान। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिलने पर सिविल और अस्करी क़यादत समेत वज़रा, गवर्नर्स, वज़रा आला ने मुबारकबाद पेश की है। सदर ममलिकत ने बिला इश्तिआल भारतीय जारियत का भरपूर जवाब देने पर फील्ड मार्शल के किरदार को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि फील्ड मार्शल ने मौक़ा हक़ के दौरान ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में अपनी कायदाना और पेशावराना सलाहियतों से दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जनरल सैयद आसिम मुनीर जुर्रत और हिम्मत का दूसरा नाम। दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिलाने पर जनरल आसिम मुनीर को तारीखी ओहदा मिल गया। जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिल गई। एजाज मिलने पर सिविल और अस्करी क़यादत की जनरल सैयद आसिम मुनीर को मुबारकबाद। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा कि फील्ड मार्शल का ओहदा दिफाए वतन की खातिर आपकी खिदमात का एतराफ है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अफवाज पाकिस्तान तारीफ की मुस्तहिक हैं। वजीर आजम ने भी आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिलने पर मुबारकबाद पेश की। कहा कि जनरल आसिम मुनीर को अल्लाह ताला ने बेमिसाल खूबियों से नवाजा है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी में उनकी दिलेरी, इस्तेकामत और दानिशमंदी का कलीदी किरदार था। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, गवर्नर सिंध और पंजाब ने भी जनरल आसिम मुनीर को मुबारकबाद पेश की। वजीर आला सिंध और पंजाब ने भी जनरल आसिम मुनीर की खिदमत को सराहा। बोल से गुफ्तगू में मेजर रिटायर्ड मैसम रजा और ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिनहास ने कहा कि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काबिलियत का एतराफ है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अल्हम्दुलिल्लाह की प्रमोशन का जो फैसला किया है, जो ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस है कि जिसमें सिर्फ 10 घंटे के अंदर हमने उससे ज्यादा अचीव किया जो 1965 के अंदर हमने इंडिया को उस वक्त उसको शिकस्त फाश दी थी। जिस क़यादत ने इस वक्त न सिर्फ पूरी कौम का, मुल्क का, बल्कि मेरे हिसाब से पूरी उम्मत का जो है सर फख्र से बुलंद कर दिया। जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का ओहदा मिलने पर सहाफती, सियासी और सिविल सोसाइटी की जानिब से भी मुबारकबाद पेश की जा रही है। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने हर महाज पर पाकिस्तान का परचम बुलंद किया। इंशाअल्लाह जनरल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में दिफाई महाज पर मुल्क मजीद तरक्की करेगा। सेनेटर फैसल वार्डा की बोल न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा कि इसमें कोई शक नहीं है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पाकिस्तान को बुलंदियों पर लेकर जाएंगे। शोहदा के अहले खाना ही जनरल आसिम मुनीर की फैमिली है। मार्का हक़ की कामयाबी ने मसला कश्मीर को उठा दिया है। हमारे सिपाहीसालार जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो अब डेकोरेटेड 5-स्टार जनरल हैं, नॉट 4-स्टार। ही इज द चोजन वन फॉर पाकिस्तान और अल्लाह ताला ने एक रहम किया जब उनको डिवाइन हेल्थ से चीफ बनाया और उसके बाद हमने उनको हर फ्रंट पे पाकिस्तान का झंडा गाड़ते हुए देखा, पाकिस्तानी कौम का फख्र से सर उठाते हुए देखा, जंग जीतते हुए देखा, इकोनॉमिक फ्रंट के ऊपर जीतते हुए देखा, बॉर्डर्स पे जीतते हुए देखा, टेररिज्म के खिलाफ जीतते हुए देखा, बैन अवी तौर पर डिप्लोमेटिक फ्रंट के अंदर पाकिस्तान को रिकग्नाइज करवाया। तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए आने वाले दिनों में जबरदस्त मौका भी है। पाकिस्तान की तरक्की को भी अब कोई नहीं रोक सकता और इंशाल्लाह से खुशखबरियाँ आएंगी और एक बहुत ही जबरदस्त प्राउड मोमेंट है पाकिस्तानियों के लिए और उनके लिए पाकिस्तान, उनकी शोहदा और उनकी फौज ही उनकी फैमिली है, उनका सब कुछ है। तो ऐसे आदमी की हम सबको जरूरत भी थी। इस ओहदे की अपॉइंटमेंट के ऊपर 25 करोड़ आवाम जो है
وہ متفق ہے اس فیصلے کے اوپر. محاذ کے تحت انہوں نے کشمیر کے مدعے کو بھی جگایا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے پر فائز. وفاقی کابینہ نے بڑی ترقی دے دی. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو ملنے والا عہدہ بری فوج کا سب سے اعلیٰ ترین عہدہ سمجھا جاتا ہے، جو عموماً جنگ یا انتہائی غیر معمولی خدمات کے اعتراف میں دیا جاتا ہے. فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر بھارت کے لیے صرف نام ہی کافی ہے. مارکہ حق اور آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابی ہو، دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر منہ توڑ جواب دینا ہو، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر پیش نظر آئے اور 10 مئی کو دشمن کے لیے قہر بن کر ٹوٹے. حکومت پاکستان نے عظیم جنرل کو خدمات پر فیلڈ مارشل کے عہدے سے نواز دیا. جنرل سید عاصم منیر ملک کے دوسرے فیلڈ مارشل بن گئے. ان سے قبل جنرل ایوب خان بھی فیلڈ مارشل کے عہدے پر فائز ہو چکے. فیلڈ مارشل فوج میں اعلیٰ ترین عہدہ ہے. عہدے پر فائز شخص 5 اسٹار جنرل اور سینئر ترین آرمی آفیسر ہوتا ہے. یہ ایوارڈ غیر معمولی مثالی قیادت اور خدمات کے پیش نظر دیا جاتا ہے. فیلڈ مارشل کے رینک کو عالمی تاریخ میں ایک خاص مقام حاصل ہے. یہ رینک جنگی مہارت، قومی خدمات اور عسکری قیادت میں غیر معمولی کارکردگی کے اعتراف کے طور پر عطا کیا جاتا ہے. فیلڈ مارشل کا عہدہ یورپی فوجی روایت سے نکلا ہے. برطانوی فوج میں اسے فیلڈ مارشل کہا جاتا ہے. جرمنی میں یہ عہدہ جنرل فیلڈ مارشل کہلاتا ہے. پاک فضائیہ اور چین کے مابین دفاعی تعاون کی نئی جہتیں. چینی سفیر کا ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کا دورہ. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے اہم. اسلام آباد میں ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دفاعی تعاون اور خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر بات چیت. دونوں رہنماؤں نے خطے کو درپیش خطرات سے نمٹنے کے لیے مربوط اور مشترکہ حکمت عملی بنانے کی ضرورت پر زور دیا. ایئر چیف نے چین کے ساتھ دیرینہ، آزمودہ اور آہنی رشتے کو خراج تحسین پیش کیا. کہا کہ پاک چین تعلقات باہمی اعتماد، اسٹریٹجک ہم آہنگی اور خطے میں پائیدار امن کے مشترکہ خواب پر مبنی ہیں. ایئر چیف نے چین کی دفاعی معاونت، ٹیکنالوجی کی منتقلی اور تحقیق و ترقی میں تعاون پر شکریہ ادا کیا. چینی سفیر نے پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، خاص طور پر مشرقی سرحدی کشیدگی کے دوران کارکردگی کو زبردست الفاظ میں سراہا. چین ہر سطح پر تکنیکی معاونت جاری رکھے گا. پاکستان کو بھارت پر جو تاریخی کامیابی ملی اس میں نواز شریف کا اہم کردار ہے. قائد مسلم لیگ نون نواز شریف ہمیشہ اپنے طرز اخلاق کو مد نظر رکھتے ہیں. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما پرویز رشید کی پالیسی پوائنٹ ود اپسا کومل میں گفتگو. کہا کہ وہ نواز شریف ہی تھا جس نے 28 مئی کو 5 کے مقابلے میں 6 ایٹمی دھماکے سے جواب دیا تھا. بھارتی جہریت کا بھرپور جواب. پاکستان کو ملی تاریخی فتح. عالمی منظرنامے پر پاکستان پھر سے ابھرا. پاک بھارت کشیدگی کے دوران قائد نون لیگ نواز شریف کا ٹویٹ شدید تنقید کی زد میں رہا. سینئر اینکر پرسن اپسا کومل اہم موضوع کو پروگرام میں زیر بحث لائیں. فیصل وابڈا کی نواز شریف پر تنقید اور عثمان بخاری کا جواب بھی ناظرین کو سنوایا. پرویز رشید سے سوال بھی کیا کہ نواز شریف کے ٹویٹ میں مودی کا ذکر کیوں نہیں تھا، جس پر سینئر لیگی رہنما پرویز رشید نے الزامات بے بنیاد قرار دیے. پالیسی پوائنٹ ود اپسا کومل میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں نواز شریف کی ہی حکومت ہے. ان کے بھائی وزیر اعظم ہیں. جو کچھ بھی حکومت نے کیا وہ نواز شریف کی رہنمائی میں کیا. پرویز رشید نے کہا کہ نواز شریف ہمیشہ اپنے طرز اخلاق کو مد نظر رکھتے ہیں. ایٹمی دھماکے سب کو یاد ہے. JF تھنڈر کا چین کے ساتھ معاہدہ بھی نواز شریف نے کیا تھا. لیگی رہنما نے کہا ملک کو کامیابی دلوانے میں قائد مسلم لیگ نون کا اہم کردار رہا ہے. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد سعید نے RSS اور BJP کو آڑے ہاتھوں لے لیا. بولے بھارت صرف ہندوؤں کا نہیں، اکھنڈ بھارت کا خواب خود بھارت کو لے ڈوبے گا. مودی کی بے بسی، ٹرمپ کے آگے جھکاؤ، اب دنیا بھارت سے سوال کر رہی ہے. بھارت کی ہندوتوا پالیسی کو کھلا چیلنج. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد سعید نے کھری سنا دی. بول نیوز کے پروگرام عادل عباسی کے ساتھ میں گفتگو. کہا RSS بھارت کو تقسیم کر رہی ہے اور BJP کے رہنما اسی ایجنڈے کے پیروکار ہیں. RSS کی ایڈیالوجی کیا ہے اور اس کی کر کیا رہی ہے آگے جا کے، یہ اس انڈین معاشرے کو بہت بری طرح تقسیم کر رہی ہے. اور RSS ایک ہی چیز ہے اور BJP خاص طور پہ جو ان کے بہت سینئر لیڈرز ہیں سارے، وہ تو ان کے آئیڈیالوجی کے پیروکار ہیں RSS کی. انہوں نے کہا کہ آسان الفاظ میں ہندوتوا کا مطلب ہے بھارت صرف ہندوؤں کا گھر. اکھنڈ بھارت کے زہریلے خواب پر نیپال، بھوٹان اور بنگلہ دیش بھی بول پڑے. سیز فائر پر جنرل محمد سعید کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت کا جنگ سے پیچھے ہٹنا بذات خود بڑی کامیابی ہے. ہندوتوا کا اگر آپ بہت مختصر مطلب سمجھنا چاہیں تو اس کا مطلب ہے راشٹر، کہ بھارت ہندوؤں کا گھر ہے. کیا بھوٹان نے اس کے اوپر بڑی اسٹرانگ پوزیشن نہیں لی تھی؟ کیا نیپال نے اس پہ کوئی پوزیشن نہیں لی؟ کیا بنگلہ دیش نے جب حسینہ واجد تھیں جو ان کی بڑی اسٹرانگ لائن تھی، انہوں نے پوزیشن نہیں لی؟
तो सब ने उसके ऊपर एक पोजीशन ली थी। उन्होंने कहा नहीं इसका तो आरएसएस से कोई ताल्लुक नहीं है। मोदी ने ट्रंप के सामने घुटने टेके और उसकी कीमत अब भारत को चुकानी पड़ रही है। जनरल सईद ने याद दिलाया कि मोदी तकरीर में रो पड़े कि पाकिस्तान ने भारत पर ही हमला कर दिया। जब पाकिस्तान पर हमला हुआ तो क्या हम नॉर्थ पोल पर बम गिराते? अभी जंग का कोई खतरा नहीं, अब भारत में हमले की जुर्रत नहीं। जब सदर ट्रंप ने सीज फायर का ट्वीट किया तो उस पर अमल दरामद हुआ। CNN की रिपोर्ट में वाज़ेह है कि भारत ने पाकिस्तान की शिकायत लगाई। मुशाहिद हुसैन सैयद की बोल के प्रोग्राम न्यूज़ पंच में गुफ्तगू, कहा झूठ पकड़े जाने पर मोदी खामोश है। जब भारत पाकिस्तान के खिलाफ आबी दहशतगर्दी कर सकता है तो चीन भी भारत के साथ कर सकता है। कोई खतरा नहीं, क्योंकि इस सारे प्रोसेस का गारंटर अमेरिका है। प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, उसका प्रेस्टीज, उसका इम्पैक्ट इज देयर। सफारती और सियासी फतह हुई है सीज फायर का, तो दोनों हमारी वजह से हुई है, तो वो तो उसका पाकिस्तान के साथ अब गहरा रिश्ता हो गया है। वी आर वॉकिंग टॉल एंड दे आर अ पिग्मी, ये फर्क हुआ ना, ये तब्दीली आई है। तो उनका जो स्टैचर है, उनका जो प्रेस्टीज है, इसलिए मैं समझता हूँ कि नेहरू के बाद सबसे बड़ी शिकस्त हुई है। और आई वांट टू टेल यू एंड योर व्यूअर्स, पॉलिटिकली दिस इज द बिगिनिंग ऑफ द एंड ऑफ मोदी। जो अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान से कुछ करेगा गड़बड़, तो मैं नहीं कह रहा, लेकिन मुमकिनात में टू कैन टैंगो, चाइना भी कर सकता है आपके साथ, हिंदुस्तान के साथ। फिर क्या करेगा हिंदुस्तान? ये तो हिंदुस्तान के लिए तो अब 3 फ्रंट सिचुएशन हो गई है, पाकिस्तान, चाइना और बांग्लादेश भी। वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के तारीखी ओहदे पर तकर्री की मुबारकबाद पेश की गई है। बयान में कहा गया है कि ये तकर्री न सिर्फ अस्करी क़यादत पर कौम की गैर मुतज़लज़ल एतमाद का इजहार है, बल्कि पाकिस्तान को मज़ीद मुस्तहकम, महफूज और नाकाबिल तस्खीर बनाने के आज़म की अक्कासी भी करती है। MQM के सीनियर रहनुमा अनीस अहमद क़ायम ख़ानी ने भी फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की खिदमत को सराहा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सईद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने पर अवाम की जानिब से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद दी जा रही है। शहरियों का कहना है आर्मी चीफ ने दुश्मन को जिस जुर्रत, हिकमत और बेबाकी से जवाब दिया वो कौम के लिए बाइस फ़ख्र है। आर्मी चीफ ने जो है बहुत ज़्यादा टफ टाइम दिया इंडिया को, और इस चीज़ के वो अल्हम्दुलिल्लाह जो है काबिल था इस चीज़ के, जो इसको एजाज़ मिला है। जंग की उन्होंने उसका जवाब दिया, देर से दिया, लेकिन इतना अच्छा जवाब दिया और ज़बरदस्त जवाब दिया, तो इसलिए उसके हकदार है यही हैं और कोई नहीं। ये एजाज़ भी मेरी नज़रों में तो इनके लिए कम है, क्योंकि एजाज़ से भी कई गुना ज़्यादा इन्होंने काम करके दिखाया है। हमें इस तरह फ़ौजी पर फ़ख्र होना चाहिए कि हमारे जो फ़ौज इस तरह बहादुर सवार हैं। जो उनका अवार्ड मिला है पाकिस्तान का, और इंडिया ने सही जवाब दे दिया, उस वजह से हम बहुत ज़्यादा खुश हैं। हमें बहुत खुशी हुई है कि इसको जो है ना ये एजाज़ मिला है। क्यों कि इसने जो है ना बर वक्त इंडिया को जो है ना जवाब दिया, और ऐसा जवाब दिया कि वो ज़िंदगी भर याद रखेंगे। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ी खुशी की बात है कि उन्हें ये जो इजाफी ओहदा दिया गया है। आर्मी चीफ को ये ओहदा मिलना चाहिए, उनको बहुत मुबारक हो, और वो इस चीज़ के हकदार। वाहिद पाकिस्तान का ये शेरदिल जो है, इसको काबीना ने मतलब यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल बनाया है, तो मुझे इंतहाई खुशी हुई है। भारत में गिरफ्तार इंडियन यूट्यूबर ज्योति मल्होत्रा की गिरफ्तारी का पर्दा चाक हो गया है। ज्योति मल्होत्रा हुक्मरान जमात BJP की कारकुन निकली हैं। यहाँ भी मोदी ने ड्रामा किया और गिरफ्तारी का शोशा किया, मगर भारतीय अवाम ने मोदी और ज्योति मल्होत्रा को आड़े हाथों लिया और सारी पोल पट्टी खोल कर रख दी। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद मोदी का एक और फॉल्स फ्लैग ड्रामा बेनकाब। पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार यूट्यूबर का ताल्लुक BJP से निकला। अवाम ने एक्स पर ज्योति मल्होत्रा की फॉल्स फ्लैग गिरफ्तारी का पर्दा चाक कर दिया। 17 मई को गिरफ्तार हरियाणा की ट्रैवल यूट्यूबर ज्योति मल्होत्रा BJP की कारकुन निकली। ज्योति को कुछ दिन कबल पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। एक्स पर सार्फिन ने सवालात उठाए। भारतीय बॉर्डर क्रॉस पर ज्योति ने खुद को हरियाणा BJP से बताया। BSF जवान का जांच पड़ताल न करना BJP का शाखसाना लगता है। भारतीय अवाम ने मोदी और ज्योति मल्होत्रा को आड़े हाथों लिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की बीजिंग में चीनी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने इलाक़ाई अमन, तरक्की और इस्तेहकाम के लिए दोतरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने का आज़म ज़ाहिर किया। इसहाक डार ने पाकिस्तान के खुद मुख्तारी और बुनियादी मफादात पर चीन की हिमायत को सराहा। पाक चीन दोस्ती शहद से मीठी, समंदर से गहरी, हिमालय से बुलंद।
दोनों ममालिक का हर तरह के हालात में साथ निभाने का अज़म। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का दौरा चीन। बीजिंग में चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी से मुलाकात की। जनूबी एशिया की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक चीन दोस्ती के मुस्तकबिल की सिमत और सी पैक के दूसरे मरहले पर भी गौर हुआ। फरीक़ैन ने इलाकाई अमन, तरक्की और इस्तेहकाम के लिए दो तरफा ताउन जारी रखने के अज़म का इजहार किया। इससे कबल नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के वज़ीर लियू जियान चाओ से मिले। दोनों रहनुमाओं ने स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया। चीन ने पाकिस्तान को हर मौसम का स्ट्रेटेजिक पार्टनर और आहनी दोस्त करार दिया। चीनी वजीर का कहना था कि चीन अपनी खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान को हमेशा तरजीह देगा। अफगान उबूरी वजीर खारजा आमिर खान मुत्तकी भी चीन पहुंचेंगे। पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान के वज़ीर खारजा सह फरीक़ी मुलाकात भी करेंगे। मार्का हक में कामयाबी। जनरल आसिम मुनीर की फील्ड मार्शल तकरूरी। सोशल मीडिया पर फील्ड मार्शल फातेह हक आसिम मुनीर टॉप ट्रेंड बन गया है। सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से मुबारकबाद के पैगाम भी दिए जा रहे हैं। अवाम की जानिब से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जबरदस्त खिरात तहसीन पेश किया जा रहा है। अवाम ने कहा कि फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। मार्का हक में कामयाबी। जनरल आसिम मुनीर की फील्ड मार्शल तकरूरी। सोशल मीडिया पर फील्ड मार्शल फातेह हक आसिम मुनीर टॉप ट्रेंड बन गया। सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से मुबारकबाद के पैगाम भी दिए जा रहे हैं। अवाम की जानिब से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है और अवाम ने कहा कि फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया है। मार्का हक में कामयाबी मिली। जनरल आसिम मुनीर की फील्ड मार्शल तकरीरी हुई। सोशल मीडिया पर फील्ड मार्शल फातेह हक आसिम मुनीर टॉप ट्रेंड बन गया है। सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से मुबारकबाद के पैगाम भी दिए जा रहे हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। सुप्रीम कोर्ट में नूर मुकद्दम कत्ल केस की अहम समाअत। मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर बरियत की अपील मुस्तरद। सजाए मौत बरकरार। जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच ने समाअत की है। ज़ाहिर जाफर के वकील सलमान सफदर ने मौक़िफ़ अपनाया कि प्रोसिक्यूशन का तमाम मुकदमा CCTV फुटेज और DVR पर मबनी है। शवाहिद शक व शुबे से बालतर नहीं है। जस्टिस हाशिम काकड़ ने रिमार्क किए कि इस केस में बहुत से हक़ाइक़ तस्लीम शुदा हैं, लिहाजा इन पर मज़ीद दलाइल की ज़रूरत नहीं है। ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि मुजरिम और मकतूला एक साथ रहते थे। लड़का और लड़की का इस नौइयत का ताल्लुक हमारे माशरे की बदबख्ती है। सुप्रीम कोर्ट में नूर मुकद्दम कत्ल केस की अहम समाअत। मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर की बरियत की अपील मुस्तरद। सजा मौत बरकरार। जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। ज़ाहिर जाफर के वकील सलमान सफदर ने मौक़िफ़ अपनाया कि प्रोसिक्यूशन का तमाम मुकदमा CCTV फुटेज और DVRs पर मबनी है। शवाहिद शक व शुबे से बालातर नहीं हैं। जस्टिस हाशिम काकड़ ने रिमार्क्स दिए कि इस केस में बहुत से हक़ाइक़ तस्लीम शुदा हैं, लिहाजा इन पर मज़ीद दलाइल की ज़रूरत नहीं। ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि मुजरिम और मकतूला एक साथ रहते थे। लड़का और लड़की का उस नौइयत का ताल्लुक हमारे माशरे की बदबख्ती है। नूर मुकद्दम के वकील शाखावर ने कहा कि मकतूल की लाश मुजरिम के घर से मिलना खुद एक नाकाबिले तरदीद सबूत है। अदालत ने मुख्तसर फैसला सुनाते हुए ज़ाहिर जाफर की सज़ाए मौत बरकरार रखी। रेप के जुर्म में सज़ाए मौत को उम्र कैद में तब्दील किया, जबकि अगवा की सज़ा 10 साल से कम करके 1 साल कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने शरीक मुल्ज़िमान, माली और चौकीदार की सज़ा कम करके 4 साल कर दी, जो वो पहले ही पूरी कर चुके हैं। दोनों को रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया गया। कराची में ट्रैफिक हादसा से अमवात का सिलसिला थम न सका है। 3 मुख्तलिफ वाक़यात में बच्ची समेत 4 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। कराची में जानलेवा ट्रैफिक हादसात न थम सके। अफसोसनाक वाक़यात में मजीद 4 अफराद जिंदगी से हाथ धो बैठे। सुपर हाईवे काठोर के करीब डंपर और मुसाफिर वैन में तसादुम। बच्ची समेत 2 अफराद जान से गए। 7 खवातीन समेत 12 अफराद शदीद जख्मी हो गए। स्टील मिल्स मोड़ पर तेज रफ्तार डंपर ने माजूर शख्स को कुचल डाला। शहरी मौके पर ही दम तोड़ गया। पुलिस ने डंपर ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। नॉर्थ नाज़िमाबाद में शिप ऑनर्स कॉलेज के करीब 2 मोटरसाइकिलें टकरा गईं। हादसे में 50 साल बच्चा। माहौल, खिलाड़ियों का एतमाद और मैनेजमेंट का रवैया सब कुछ शानदार है। पिंडी के जुनूनी क्राउड को सलाम। ऑपरेशन बुनियाद और मरसूस की शानदार कामयाबी। खुजार में झालावान अवामी पैनल की जानिब से इज़हार तशक्कुर किया गया। अफ़वाज पाकिस्तान रैली निकाली गई। बड़ी तादाद में अवाम ने शिरकत की। मार्का हक में तारीखी फतह। खुजदार में झालावान अवामी पैनल की जानिब से रैली का इनेकाद किया गया। अफ़वाज पाकिस्तान को भरपूर खराज तहसीन पेश। फिजा पाक फौज जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। शुरका ने पाक फौज को मुल्क का हिफाजती हिसार और नाकाबिले तस्खीर किला करार दिया। दिफाए वतन के लिए किसी कुर्बानी से दरेग न करने
کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ مسلح افواج کے جرأت مندانہ جواب نے پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ دشمن نے پھر کوئی حماقت کی تو اس سے زیادہ تباہ کن جواب ملے گا۔ اوگرا نے گیس کی قیمتوں میں رد و بدل کی منظوری دے دی ہے۔ اسمبلی وفاقی حکومت کو ارسال کر دی گئی ہے۔ سوئی صدرن کے لیے گیس کی قیمت میں 103.95 پیسے فی MMBTU سفارش کی گئی ہے۔ سوئی ناردرن کے لیے نرخوں میں 116.90 پیسے اضافے کی سفارش کی گئی ہے۔ وفاقی حکومت سے اپنی منظوری کے بعد اوگرا نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان صحت کے شعبے میں بہتری کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق ہو گیا۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے دورہ جنیوا میں سعودی وزیر صحت فہد عبد الرحمان سے ملاقات کی۔ دونوں وزرائے صحت میں ویکسین کی تیاری، ٹیلی میڈیسن کو فروغ دینے کے امکانات تلاش کرنے پر اتفاق ہو گیا۔ وزیر صحت سے ترکیہ کے وزیر صحت اور برطانوی ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کے چیف میڈیکل ایڈوائزر کی بھی ملاقات ہوئی۔ کچھ بات غزہ کی صورتحال کی۔ خان یونس سمیت غزہ شہر میں اسرائیلی بمباری جاری ہے۔ آدھی رات کو مزید 87 افراد شہید کر دیے گئے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے دھمکی دی ہے کہ اسرائیلی فوج غزہ پٹی کا مکمل کنٹرول حاصل کر لے گی۔ سعودی عرب نے اسے ناقابل قبول قرار دے دیا ہے۔ برطانیہ، فرانس اور کینیڈا کی اسرائیل کو وارننگ۔ برطانیہ نے تجارتی معاہدے پر بات چیت روک دی ہے۔ چین نے بھی کہہ دیا ہے کہ غزہ صرف فلسطینیوں کا ہے اور رہے گا۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ پر بمباری، آدھی رات کو کم از کم 87 فلسطینی شہید کر دیے۔ مہلک بم برسا کر متعدد عمارتیں زمین بوس کر دیں۔ نقل مکانی کرنے والوں کی پناہ گاہ پر حملہ، بچوں سمیت 22 فلسطینی شہید کر دیے۔ ڈائریکٹر جنرل عالمی ادارہ صحت کے مطابق غزہ میں 20 لاکھ افراد بھوک سے مر رہے ہیں۔ غزہ میں مزاحمت کاروں سے طویل جنگ نے اسرائیلی فوجیوں کو تھکا دیا۔ صہیونیوں کی ہمت جواب دینے لگی۔ لڑنے سے انکار پر 3 فوجی معطل، قید کی سزا سنا دی گئی۔ برطانیہ نے اسرائیل سے تجارتی معاہدے کی بات چیت روک دی۔ برطانیہ، فرانس اور کینیڈا نے اسرائیل کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر غزہ میں نئے فوجی حملے بند نہ کیے اور امدادی پابندیاں ختم نہ کی تو ان کے ممالک کارروائی کریں گے۔ چین کا 2 ٹوک موقف آ گیا، کہا غزہ صرف فلسطینیوں کا ہے اور یہ فلسطین کا اٹوٹ انگ ہے۔ برطانیہ کا اسرائیلی سفیر کو طلب کرنے اور آزاد تجارتی معاہدہ معطل کرنے کا اعلان۔ اسرائیلی سفیر کو بھی دفتر خارجہ طلب کر لیا ہے۔ وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے اسرائیلی حکومت کی خطرناک کارروائیوں اور اشتعال انگیز بیانات کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیلی حکومت کی پالیسیز اسے دنیا بھر میں اپنے اتحادیوں سے تنہا کر رہی ہیں۔ ڈیوڈ لیمی نے خاص طور پر غزہ میں عسکری کارروائیوں کے پھیلاؤ اور انسانی امداد کی ترسیل میں رکاوٹ پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں ایک طویل عرصے سے اسرائیل کے دوست رہے، مگر موجودہ اقدامات ہمارے باہمی تعلقات کے بنیادی اصولوں سے مطابقت نہیں رکھتے اور برطانوی عوام کی اقدار کی توہین ہے۔ 2030 کے 2 طرفہ روڈ میپ کے تحت تعاون پر نظر ثانی کریں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ روس اور یوکرین جنگ بندی کے لیے فوری طور پر مذاکرات شروع کریں۔ بات چیت فوراً شروع نہ ہوئی تو پھر پیچھے ہٹ جاؤں گا، کیونکہ اس مسئلے میں دونوں ممالک کے درمیان واحد رکاوٹ انا ہے۔ سوشل میڈیا بیان میں ٹرمپ نے کہا کہ ان کی روسی صدر پیوٹن سے ٹیلی فون پر 2 گھنٹے بات ہوئی، جو ان کے خیال میں اچھی رہی۔ ٹرمپ نے لکھا کہ روس اور یوکرین سیز فائر کے لیے فوری بات چیت شروع کر دیں۔ روس نے کہا کہ ویٹیکن سٹی نے روس اور یوکرین کے درمیان ممکنہ امن مذاکرات کی میزبانی کی پیشکش کی ہے۔ پاکستان کے ہاتھوں بھارت کو کھیل کے ایک اور میدان میں شکست۔ ویسٹ ایشیا بیس بال کپ میں پاکستانی ٹیم نے بھارت کو دھول چٹا دی۔ ایران میں ایونٹ کے دوسرے سیمی فائنل میں پاکستان نے روایتی حریف کو 14-1 کے اسکور سے یک طرفہ مقابلے میں شکست دے دی۔ فائنل میں دفاعی چیمپئن پاکستان کا مقابلہ فلسطین سے آج ہوگا۔ کھیل کے میدان میں بھارت کی ایک اور 2 نمبری پکڑی گئی ہے۔ اولمپک جیولین تھروور شیو پال سنگھ کا کیریئر میں دوسری بار ڈوپ ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے۔ ان پر ممکنہ ادویات کے استعمال کا الزام ہے، جس کی سزا کے طور پر ان پر 8 سالہ پابندی عائد کیے جانے کا قوی امکان ہے۔ اس سے پہلے بھی شیو پال سنگھ نے اس جرم میں سزا بھگت چکے ہیں، جب ان پر 2021 میں کارکردگی بڑھانے کے لیے قوت بخش ادویات کے استعمال کا الزام ثابت ہوا تھا۔ اور قزاقستان کے سفیر یرزان کیستافین کی سی ڈی اے ہیڈ کوارٹر آمد۔ چیئرمین سی ڈی اے محمد علی رندھاوا سے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور، اسلام آباد کی ترقی، خوشحالی، بیوٹیفیکیشن اور ماحول دوست پودے لگانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قزاقستان کے سفیر نے سی ڈی اے کے اسلام آباد کی ترقی، خوشحالی اور خوبصورتی کو مزید بہتر بنانے کے لیے کیے گئے شاندار اقدامات کی تعریف کی۔ محمد علی رندھاوا نے کہا کہ پاکستان اپنے برادرانہ ملک قازقستان کو انتہائی قدر اور عزت کی نظر سے دیکھتا ہے۔ کم عمری کی شادی کے خلاف بل کی حمایت پر سینیٹر شہری رحمان کا پیپلز پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتوں اور اپوزیشن اور عوام سے اظہار تشکر۔ کہا بل کی منظوری بچیوں کے محفوظ مستقبل کی طرف ایک اہم قدم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کم عمری کی شادی بچیوں کی زندگی چھین لیتی ہے۔ یہ بل انسانیت، انصاف اور آئندہ نسلوں کے تحفظ کی علامت ہے۔
اور کچھ موسم کی بات کریں گے. ملک میں موسم کے کڑے تیور. سندھ، پنجاب، بلوچستان میں شدید گرمی کی لہر مزید 4 روز جاری رہے گی. محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی ہے. ملک میں شدید گرمی کی لہر برقرار. موسم مزید ستم ڈھانے کو تیار. سورج اس ہفتے بھی آگ برسائے گا. آج سے 24 مئی کے دوران سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں پارہ معمول سے 5 سے 7 ڈگری اوپر جائے گا. محکمہ موسمیات نے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا. کراچی میں اس دوران موسم گرم اور مرطوب رہے گا. زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. آئندہ 24 گھنٹے کے دوران مری، گلیات اور گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے. اپڈیٹڈ رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.